बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तेरे पाक नाम पे है खुदा, मेरा तन फिदा, मेरा मन फिदा, मेरी रूह मेरी जान फिदा, मेरा बाप मेरी माँ फिदा, तेरी बंदगी मेरी आरज़ू, अल्लाह जल्ला जलालुहु। तेरे दर पे लाखों बादशाह, तेरे दर पे लाखों अगनिया, वो गिड़गिड़ाते रहे सदा, तेरा भेद फिर भी न खुल सका। तू ही जानता है क्या है तू, अल्लाह जल्ला जलालुहु, अल्लाह जल्ला जलालुहु। तू जलाल है, तू कमाल है, तू लाजवाल है, बेमिसाल है, न ही तेरा अहलो अयाल है, न ही तेरी कोई मिसाल है। तू है आप अपनी मिसाल तू, अल्लाह जल्ला जलालुहु। मेरी आन तू, मेरी शान तू, मेरी जान तू, ईमान तू, मेरे बाला वहमो गुमान तू, मेरी खामशी ऐलान तू, मेरा मैं भी तू, मेरा तू भी तू, मेरा मैं भी तू, मेरा तू भी तू। मौला कभी नेकियों की फिजा में तू, कभी रहमतों की हवा में तू, कभी बेबसों की दुआ में तू, कभी बेकसों की सदा में तू, कभी अगनिया के गिना में तू, कभी अस्किया की सखा में तू, कभी शुहदा के रंगे हिना में तू। मौला तू रहीम है, तू करीम है, तू नाइम है, तू हलीम है, तू अलीम है, तू समी है, तू बसीर है। मौला तू हन्नान है, तू मन्नान है, तेरी सबसे ऊंची शान है। कुल्लु मन अलैहा फान है, व यबका रब्बिर रहमान है। रह जाएगा एक तू ही तू, अल्लाह जल्ला जलालुहु। मौला तू अजीब है, तू मुनीब है, तू हसीब है, तेरे बाद तेरा हबीब है। मौला तू अजीब है, तू मुनीब है, तू हसीब है, तेरे बाद तेरा हबीब है। जो खतीब है, जो तबीब है, मौला तेरी बंदगी मेरी आरज़ू, अल्लाह जल्ला जलालुहु। मेरा इस तरह से हिसाब हो, मेरे लब पे नाते जनाब हो। मेरा इस तरह से हिसाब हो, मेरे लब पे नाते जनाब हो। मेरे सीधे हाथ किताब हो, न हिसाब हो न अजाब हो, रहे रूबरू मोहम्मद खूबरू, अल्लाह जल्ला जलालुहु। हो लाखों सलाम उस आका पर, बुत लाखों जिसने तोड़ दिए। दुनिया को दिया पैगाम सुकून, तूफानों के रुख मोड़ दिए। उस मोहसन आजम ने क्या क्या न दिया इंसानों को, दस्तूर दिया, मंशूर दिया, कुछ राहें दी, कुछ मोड़ दिए। सब नबी अच्छे, खलील अच्छा, कलीम अच्छा है, लेकिन इन सब से वो मक्के का यतीम अच्छा। और वो भी अच्छे हैं जो अच्छों से रहे वाबस्ता, उनके हुजरे में है जो भी मुकीम अच्छा है। हुस्न कामिल है मोहम्मद का, जमाल अच्छा है, सारी दुनिया में नहीं जिसकी मिसाल अच्छा है। बात करता है तो फैले है हर सू खुशबू, उसका लहजा है हसी और मकाल अच्छा है। जिसमें मबऊस हुए फख्र दो आलम माँ का, वो महीना और वो साल अच्छा है। जिसमें आका मबऊस हुए रबीउल अव्वल, अब आप सभी जानते हैं रबीउल अव्वल बहार को कहते हैं। और जब बहार आती है तो गिंचे चटकते हैं, जब बहार आती है तो फूल खिलते हैं, जब बहार आती है तो कलियां मुस्कराती हैं, जब बहार आती है तो बुलबुल गुनगुनाती है, जब बहार आती है तो इनादल चहचहाते हैं, जब बहार आती है तो दिलो दिमाग मुअत्तर हो जाते हैं। और बहार तब आती है जब पहले खिजा हो, सुबह तब होती है जब पहले रात हो। अरब की तपती हुई वादियों में कुफर खिजा था, शिरक खिजा था। अल्लाह ने सैयदा आमिना की गोद में सदा बहार फूल खिला दिया, जिसकी महक से सारी कायनात मुअत्तर हो गई। और ऐलान करा दिया, यतीमों को कह दो अब तुम्हारे आंसू पूंछने वाला मोहम्मद आ गया है। बेवाओं को कह दो तुम्हारे सरों पे दुपट्टा रखने वाला मोहम्मद आ गया है। उजड़े हुओं को कह दो तुम्हें बसाने वाला मोहम्मद आ गया है। रोते हुओं को कह दो तुम्हें हंसाने वाला मोहम्मद आ गया है। मजलूमों को कह दो तुम्हें इंसाफ दिलाने वाला मोहम्मद आ गया है। गुनाहगारों को कह दो तुम्हें पाक करके जन्नत का वारिस बनाने वाला मोहम्मद आ गया है।
صلی اللہ علیہ وسلم پیکرے دل ربا بن کے آیا، روح ارض و سما بن کے آیا، سب رسول خدا بن کے آئے، وہ حبیب خدا بن کے آیا۔ پیکرے دل ربا بن کے آیا، روح ارض و سما بن کے آیا، سب رسول خدا بن کے آئے، وہ حبیب خدا بن کے آیا۔ سیدہ آمنہ کا دلارا، علیمہ کی آنکھوں کا تارا، شکستہ دلوں کا سہارا، بے بسوں کی دعا بن کے آیا۔ دست قدرت نے ایسا سجایا، اس نے تخلیق کو رشک آیا، جس کا رتبہ کسی نے نہ پایا، وہ خدا کی رضا بن کے آیا۔ تاجداروں نے دی ہے سلامی، بادشاہوں نے کی ہے غلامی، بے مثل اس میں گرامی، مجتبی مصطفیٰ بن کے آیا۔ وفا بن کر، سخا بن کر، کرم بن کر، عطا بن کر، خدا کا فیض اترا لامکاں سے مصطفیٰ بن کر۔ میرے آقا کو اللہ نے جو چیز دی اعلیٰ، حسن دیا اعلیٰ، اخلاق دیا اعلیٰ، جمال دیا اعلیٰ، کمال دیا اعلیٰ، فضل دیا اعلیٰ، اصحاب دیے اعلیٰ، ازواج دیں اعلیٰ، مدینہ دیا۔ میں چاہوں گا کہ بس آخری الفاظ میں مدینہ کا تھوڑا سا تذکرہ کر کے اجازت چاہوں۔ کبھی کیف و مستی میں آ کر تو دیکھو، کبھی کیف و مستی میں آ کر تو دیکھو، مزے قربتوں کے اٹھا کر تو دیکھو، مجھے پوچھتے ہو کیا ہے مدینہ، ذرا تم مدینے میں جا کر تو دیکھو۔ کبھی کیف و مستی میں آ کر تو دیکھو، مزے قربتوں کے اٹھا کر تو دیکھو، مجھے پوچھتے ہو کیا ہے مدینہ، ذرا تم مدینے میں جا کر تو دیکھو۔ آقا ہی سنتے ہیں روزے میں اپنے، درود ان کو جاؤ سنا کر۔ آقا ہی سنتے ہیں روزے میں اپنے، درود ان کو جاؤ سنا کر تو دیکھو۔ ماں بین بیتی کا فرمان دیکھو، ہمارے لیے ہے یہ پیغام لایا۔ ماں بین بیتی کا فرمان دیکھو، ہمارے لیے ہے یہ پیغام لایا۔ مدینے کی گلیاں ہیں جنت کا نقشہ، نگاہیں ذرا تم جمع کر دو۔ ارے غم کے مارو سنو آج مجھ سے، تمہیں ایک اکسیر نسخہ بتا دوں، یہ دل پھر کبھی بھی نہ غمگین ہوگا، نبی کی محبت بسا کر تو دیکھو۔ آقا ہی سنتے ہیں روزے میں اپنے، درود ان کو جاؤ سنا کر تو دیکھو۔ بڑی ہی مبارک ہے روزے کی مٹی، بنا لو اسے اپنی آنکھوں کا سرما، عطا ہوگی دیدہ بینا تمہیں بھی، نگاہوں میں اپنی لگا کر تو دیکھو۔